बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदयाल ने जो समाअत की है उसका लुबे लुबाब ये था कि अब तमाशे बंद करें कि मुल्क की सिक्योरिटी ठीक नहीं है। सिक्योरिटी तो इस मुल्क में कई दहाइयों से ठीक नहीं है। हमें कहानियां ना सुनाएं, हम फैसला कर चुके हैं और इलेक्शन 14 मई को ही होने हैं। अब जो मर्जी हो हम पीछे नहीं हटेंगे। जाकर हुकूमत को पैगाम दे दें, इदारों को दे दें कि इलेक्शन करवा दें, वरना बड़े भयानक नताइज आपको भुगतना पड़ेंगे और इसके बाद मजीद तमाशा हम बर्दाश्त नहीं करेंगे। ये चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की तरफ से जहां वार्निंग थी, वहां दूसरी जानिब सियासी पार्टियों से कहा गया कि आपको कुछ वक्त देते हैं कि आप आपस में कोई इत्तेहाद कर लें और एक तारीख पर रजामंद होंगे तो उस पर सुप्रीम कोर्ट लचक दिखाने को तैयार है। अब सुप्रीम कोर्ट की सियासतदानों के बाहमी मुज़ाकरात के ज़रिए इलेक्शन मसाइल के हल की काविश और ख्वाहिश का आसिफ अली जरदारी ने खैर मकदम किया है और इसको बड़ा मुस्बत और खुश आइंद पेशरफ्त के तौर पर देखा जा रहा है, क्योंकि आसिफ अली जरदारी एक इंतहाई ज़ीरक सीनियर सियासतदान हैं और उनका कहना है कि हमने आपस में मुज़ाकरात शुरू कर दिए हैं ताकि हुकूमती इत्तेहाद एक मौक़िफ़ पर आ जाए। बाहमी मुज़ाकरात के बाद सियासी मुखालिफिन से बात करेंगे। जरदारी साहब ने यह भी कहा कि चीफ जस्टिस साहब हमें थोड़ा सा वक्त दे दें, हम भी मुज़ाकरात के ज़रिए एक दिन इलेक्शन चाहते हैं। पीपल्स पार्टी जरदारी साहब बिलावल भुट्टो पर पुरजोर तरीके से हुकूमत अपोजिशन मुज़ाकरात की बात कर रहे हैं। अब देखना है कि वज़ीर आज़म कब पीटीआई को मुज़ाकरात की दावत देते हैं। और कहा यह जा रहा है कि इस वक्त जो नून लीग है वो और ख़ास तौर पर पीडीएम जो है वो अपने हैंडलर्स के ज़रिए कुछ गारंटियां मांग रही है और वो गारंटियां ये है कि जिन करप्शन केसेस को ख़त्म करने के लिए हुकूमत बनाई वो करप्शन केसेस दोबारा नहीं खोलेंगे। जो जुल्म आप पर और आपके लोगों पर किए गए हैं उन जुल्मों का बदला नहीं लिया जाएगा। इलेक्शन में ज़मानतें ज़ब्त वाली जिल्लत नहीं देंगे। कैंपेन में अंडे टमाटर जूतों से आप अवाम से हमें बचाएंगे और रजीम चेंज साजिशों के नाम ईसीएल में नहीं डालेंगे। इसी तरह ज़िले शाह अरशद शरीफ कत्ल केस के ऊपर आप किसी किस्म की तहकीकात नहीं करेंगे। और इमरान खान ने जो इमरान खान के ऊपर कातिलाना हमला हुआ उसकी एफआईआर जिन लोगों के ऊपर वो कटवाना चाहते हैं वो नहीं कटवाएंगे। अगर इमरान खान इन बातों के ऊपर मान जाते हैं तो बेशक आज ही इलेक्शंस ले लें। अब एक जानिब ये सूरत हाल है, दूसरी जानिब शहबाज शरीफ ने ईद के रोज़ ये अजीमुशान तोहफा 75 रुपये लीटर जो है वो महंगा करने का जो है वो फैसला किया है। यानी ये गोया पेट्रोल की मौजूदा तारीख की बुलंद तरीन सतह में यकदम जो है वो 25% का तकरीबन इजाफा करने का फैसला किया है। इस स्कीम के तहत शहबाज शरीफ ने करार दिया है कि वो पाकिस्तानी जो 800 सीसी से ज़्यादा की कार चलाता है, चाहे वो 10 साल पुरानी हो या उससे ज़्यादा, वो अमीर आदमी है, इसलिए पेट्रोल कीमत में 75 रुपये लीटर इजाफा उसका फ़ायदा है। जबकि शहबाज शरीफ से इस वक्त जो है सोशल मीडिया देख लें, दूसरी जगहों पर देख लें, लोग हाथ जोड़ जोड़ कर मिन्नतें कर रहे हैं कि खुदा का वास्ता है हमारे ऊपर कुछ रहम करें और हमारे ऊपर से उतर जाएं। लेकिन नून लीग जो है वो इस च्युइंगम की तरह, जैसे च्युइंगम बालों के साथ चिपक जाती है, इस तरह हुकूमत के साथ चिपकी हुई है। जबकि ये जो एक साथ इलेक्शंस करवाने का ढकोसला है ये क्यों खेला जा रहा है? अगर भारत की कौमी असम्बली के इलेक्शन 2024 में अब कहा जा रहा है कि होंगे, जबकि दिल्ली असम्बली के इलेक्शन फरवरी 2025 में होंगे, उत्तर प्रदेश असम्बली के इलेक्शन 2027 में होंगे, वेस्ट बंगाल असम्बली के इलेक्शन 2026 में होंगे, कर्नाटका असम्बली के इलेक्शन 2023 में होंगे, केरला असम्बली के इलेक्शन 2026 में होंगे। इसी तरह भारत की हर रियासत में अलग इंतखाबात होते हैं। किसी रियासत के इंतखाबात एक साथ नहीं होते, ना कौमी असम्बली के इंतखाबात एक साथ होते हैं। वहाँ अलग अलग इंतखाबात हो सकते हैं।
تو آخر کیا وجہ ہے کہ پاکستان میں نہیں ہو سکتے؟ بھارت میں تو کبھی مارشل لا بھی نہیں لگا، وہاں تو الیکٹرانک ووٹنگ سے انتخابات ہوتے ہیں۔ جمہوریت کے معاملے پر وہ ہم سے کم از کم اس وقت 75 سال آگے نکل گئے ہیں۔ وہاں تو فنڈز اور سیکیورٹی کا مسئلہ بھی نہیں ہے، وہاں الگ الگ انتخابات ہو سکتے ہیں، تو پاکستان کے اندر ایسے انتخابات کیوں نہیں ہو سکتے؟ اب پی ٹی آئی کے ساتھ مذاکرات کی بات کی جا رہی ہے۔ پی ٹی آئی کی جانب سے فواد چودھری نے بڑی زبردست گفتگو کی ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ اگر آپ نے انتخابات کی بات کرنی ہے تو وہ بھی آئین کے اندر رہتے ہوئے ہوں گے۔ فواد چودھری نے اس حوالے سے کیا گفتگو کی ہے، یہ ذرا ملاحظہ کریں۔ دیکھیے، ہم پہلے دن سے بات چیت کے اوپر بات کہہ رہے ہیں۔ ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ سیاسی جماعتوں کو آپس میں بیٹھنا چاہیے۔ ہم تو اسٹیبلشمنٹ کو بھی کہتے ہیں کہ آپ بھی ساتھ بیٹھ جائیے اور ایک فریم ورک طے کر لیں، ایک رول آف دا گیم طے کر لیں اور ایک قومی الیکشن کی طرف بڑھیں۔ ہمیں کوئی پرابلم نہیں، اور بات چیت سے ہی سیاست میں باتیں جو ہیں وہ نکلتی ہیں۔ لیکن ہوتا کیا ہے، آپ کے پاس جماعت اسلامی کے امیر آتے ہیں عمران خان صاحب کے پاس، وہ بھی زمان پاک سے نکل کے اپنے منصورہ واپس نہیں پہنچتے۔ علی زیدی جو ہیں ان کو وہاں پہ اریسٹ کر لیا جاتا ہے۔ علی امین گنڈا پور کے ساتھ جو ہو رہا ہے وہ آپ دیکھ رہے ہیں، ایک جگہ سے دوسری جگہ، دوسری جگہ سے تیسری جگہ۔ چھوٹے چھوٹے بچوں کو 10 سال سے لے کے 17 سال کے بچوں کو اٹھایا جاتا ہے، انہیں برہنہ کیا جاتا ہے، ان کے اوپر تشدد کیا جاتا ہے۔ مجھے آپ بتائیں ان حالات میں آپ کیسے مذاکرات کریں گے؟ عمران خان کے گھر کے اوپر روز نیا حملہ ہو جاتا ہے۔ تو بنیادی طور کے اوپر یا تو حکومت کے اندر ایک ایلیمنٹ ہے جو چاہتا ہے کہ مذاکرات یا کسی طرف کوئی بات نہ ہو، یا پھر یہ سارے غیر سنجیدہ لوگ ہیں۔ لہٰذا آپ نے طے کرنا ہے، اگر آپ نے بات چیت کرنی ہے اس کے لیے ماحول جو ہے وہ بہتر بنائیں۔ ہم یہ نہیں کہتے کوئی ہمیں کیسز ویسز کے اوپر پرابلم نہیں، آپ اپنے ہمارے پہ جتنے مرضی کیسز اور بنا لیں، وہ ہم عدالتوں میں ہی دیکھ لیں گے، ہم قانون کے مطابق ان کو فیس کریں گے۔ لیکن یہ جو بچوں کو اٹھا کے تشدد کیا جاتا ہے، مسنگ پرسن بنایا جاتا ہے، یہ ناقابل قبول ہے۔ اس کے بعد بات چیت کانسٹیٹیوشن کے فریم ورک میں ہو سکتی ہے۔ آئین کہہ رہا ہے 90 دنوں میں الیکشن ہونے ہیں، ہم کہہ ہی نہیں سکتے کہ آپ 90 دنوں سے باہر جائیں گے۔ الیکشن پھر انہی تاریخوں میں ہونے ہیں جو سپریم کورٹ نے طے کیے ہیں۔ سو مذاکرات کے لیے ایک لیگل بیکنگ چاہیے جو سپریم کورٹ کے بغیر ممکن نہیں ہے۔ اور دوسری بات، تھوڑی ساری ہمت کریں، عوام کو فیس کرنا سیکھیں۔ لوگوں کے سامنے جب تک آپ سرنڈر نہیں کریں گے، آپ سیاسی جماعت نہیں ہیں۔ سیاسی جماعتیں وہ ہوتی ہیں جو عوام کے سامنے سرنڈر کرتی ہیں اور پھر آگے چلتی ہیں۔ عوام کے آگے سرنڈر کیے بغیر اور کوئی پولیٹیکل پروسیس آگے نہیں جاتا۔ سو الیکشنز میں آپ کو جانا پڑنا ہے۔ یہ کہنا کہ ہم نامزدگیوں پہ حکومت چلا لیں گے اکتوبر تک، اور جس طرح رانا ثناء اللہ نے کہا کہ ہم اکتوبر سے بھی آگے دیکھ لیں گے، یا فضل الرحمان نے کہا، اس طرح کی غیر سنجیدہ باتیں جو ہیں وہ ممکن نہیں ہیں۔ آپ نے الیکشن، نیشنل الیکشن آپ چاہتے ہیں، آپ کو قومی اسمبلی تحلیل کرنی پڑے گی، سندھ اسمبلی تحلیل کرنی پڑے گی، ہمارے ساتھ بیٹھ جائیں اور ہم اس کے اوپر بات چیت کرنے کے لیے تیار ہیں۔ لیکن سپریم کورٹ کی اس تمام ایفرٹ کو ہم خراج تحسین پیش کرتے ہیں۔ انہوں نے پولیٹیکل ریالٹی کو اور لیگل ریالٹی کو ملانے کی کوشش کی ہے، اور یہ ایک سٹیٹس مین، سپریم کورٹ کے جو ججز ہیں، انہوں نے ایک سٹیٹس مین کا کردار ادا کیا ہے۔ اور انشاءاللہ تعالی پاکستان کا مستقبل آج یوں لگ رہا ہے کہ ہمارا مستقبل روشن ہے۔ پاکستان میں انشاءاللہ آئینی کرائسس ختم ہوگا، آئینی بحران ختم ہوگا، اور اس سے پھر معاشی بحران بھی ختم ہوگا اور سیاسی بحران ختم ہوگا۔ تھینک یو جی۔ ایک اٹارنی جنرل نے یہ جو تجویز دی ہے کہ ایک ہی وقت میں انتخابات کرائے جائیں، یہ کیسے فیزیبل ہے، آپ کیا سمجھتے ہیں؟ یہ تو دیکھیے سپریم کورٹ کے بغیر، میں نے یہی آپ کو بتایا کہ جب تک لیگل بیکنگ نہ ہو ممکن نہیں ہے، اور اس میں ہم 90 ڈیز سے آگے نہیں جا سکتے موجودہ آئینی فریم ورک۔